बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो आज सिंध असेंबली बिल्डिंग के ऑडिटोरियम में की गई। और इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस न सिर्फ चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी बल्कि उनके हमरा जो हैं वो वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और शर्जील इनाम मेमन भी उनके साथ मौजूद थे। वफाकी हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया और न सिर्फ कोरोना सेहत के शोबे के हवाले से बात की गई बल्कि उसके साथ साथ के इलेक्ट्रिक के हवाले से भी बात की गई। ये भी मुतालबा किया गया कि इलेक्ट्रिक को सिंध हुकूमत की तहवील में दे देना चाहिए। और यानी इस ख़ास तौर पे जो जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस मसले को हल कराया गया, जो बज़ाहिर लगता है कि शायद अब गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं होगी, लेकिन अब भी बहुत सी सियासी जमातों को बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिनमें कराची के सारिफीन से जो इजाफी बिलिंग की जा रही है उस हवाले से है। इसके अलावा आपको हम ये भी बताते चलें कि आज कराची के जितने केबल ऑपरेटर्स हैं तमाम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और अलामती तौर पे 2 घंटे के लिए केबल और इंटरनेट की नशरियात को बंद भी किया गया। कि इलेक्ट्रिक की जानिब से तार जो है वो तारें काटी गई थी केबल्स की और इंटरनेट कंपनीज़ की। इसके अलावा कि इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ जो है वो आपको ये भी बताते चलें कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने जिस तरह ऐलान किया था कि इस्लामाबाद में एहतजाज भी किया जाएगा, साथ ही साथ जमात इस्लामी की जानिब से धरना भी दिया गया शाहराह फैसल पे, और वो 3 दिन की मोहलत हुकूमत को देके वो धरना जो है मौखिर कर दिया गया था और अब मज़ीद लाएमल का ऐलान किया जाएगा। यानी हम सियासी जमातों की बात करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करें, यानी सूबाई हुकूमतें हों या वफाकी हुकूमत हो, तमाम की जानिब से कि इलेक्ट्रिक को निशाना बनाया जा रहा है। बहरहाल इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं सूबाई वज़ीर बराए ज़राअत यानी एग्रीकल्चर जनाब इस्माइल राहू साहब। अस्सलाम वालेकुम राहू साहब, खुशामदीद कहते हैं सर आपके प्रोग्राम में। वालेकुम सलाम जी सर, आपसे सबसे पहले तो हम सूबाई हुकूमत का वर्जन लेना चाहेंगे, ख़ास तौर पे आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की जानिब से, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफाकी हुकूमत पर कड़ी तनकीद की गई है। सर क्या कहते हैं, पहले तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बता दें। देखिए, ये तो जो चेयरमैन साहब ने जितने भी आज नुकात उठाए हैं वो तो वही है जो आम हकीकत है आजकल की। ये आजकल जितने भी इशूज हो रहे हैं, महंगाई है, मामलात हैं, इशूज हैं, उसमें सब चीज में ये हुकूमत तो छुपती फिर रही है ना। अब इन्होंने जो करप्शन इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो जैसे चेयरमैन साहब ने नुकात उठाए कि ये करप्शन की तो बात करते थे, ये करप्शन का नारा भी देते थे, ये बात जो इन्होंने जो अपना मंशूर दिया हुआ था वो भी ये हुआ था कि जी हम करप्शन के खिलाफ हैं और सारी ये बात इतनी रोज की करप्शन हो रही है, ये करप्शन है। लेकिन अब ये देखें कि अब सब ये खाली हम अपोजिशन वाले फकत नहीं कह रहे इस वक्त, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फकत नहीं कर रही है, बल्कि जो दूसरी अपोजिशन की पार्टीज हैं वो कर रही हैं, बल्कि अब तो तमाम मीडिया भी कह रहा है और जो भी इंडिपेंडेंट ज़राए हैं वो कह रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कह रही है कि पाकिस्तान में इन 2 बरस में जितनी करप्शन बढ़ी है, जितनी इस वक्त करप्शन हो रही है वो पहले कभी नहीं हो रही थी। जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने आज बातें की, जो नुकात उठाए, जो इशूज रेज किए, वो आजकल ज़बान आम पे हैं। यही बातें इस वक्त मीडिया भी कर रहा है, ये बातें इस वक्त इंडिपेंडेंट सोर्सेस कर रहे हैं, और यही बात खुद पीटीआई के अंदर के लोग क्या कह रहे हैं वो आपके मीडिया पे आजकल आ रहे हैं, बातें कर रहे हैं कि करप्शन के सिवा कोई काम नहीं होता। इन्होंने इतनी तबाही मचाई हुई है, वो इसलिए वो इनकी परफॉर्मेंस से साबित हो रहा है। ये फकत इसलिए बातें नहीं की रही हैं बल्कि उसके नतायज सामने आ रहे हैं ना कि इन्होंने करप्शन को अगर ये वाकई संजीदगी से लेते कि ये जो सिंसियर होते इस बात पे कि ये करप्शन के खात्मे के लिए आए, बिल्कुल नहीं, ये करप्शन बढ़ाने के लिए आए हैं, ये करप्शन करने के लिए आए हैं। इन्होंने अपने जिन लोगों ने पीटीआई को इक़्तिदार में लाने के लिए इन्वेस्टमेंट की, अब उनको खुली छुट्टी है, वो अरबों और खरबों रुपये बना रहे हैं, अवाम पिस रही है, और ये फकत उस नारे को, अपनी वर्जन को बचाने के लिए अपोजिशन को दबा रहे हैं, अपोजिशन के खिलाफ कार्रवाइयां कर रहे हैं, नेब को इस्तेमाल कर रहे हैं, अपने दूसरे जो रियासती इदारे हैं वो उनको इस्तेमाल कर रहे हैं करप्शन करने के लिए और अपोजिशन को दबाने के लिए। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि आज ज़राअत के हवाले से जो है वो कुछ बातें की गई जो कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने की।
خاص طور پہ یہ کہ جو چھوٹے کسان ہیں ان کو بھی سبسڈی دی جائے گی؟ کیا سبسڈی دی جائے گی اور کس طریقے سے یہ چھوٹے کسانوں تک پہنچے گی سر؟ دیکھیں اس وقت ہم جو ہمارے مسائل بہت بڑے ہیں، محدود وسائل ہیں. اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ کتنے معاشی طور پر سندھ کے اتنے بڑے ایشوز ہیں کہ ہم نے کوئی بھی ڈیولپمنٹ کی بھی اپنی نئی اے ڈی پی میں کوئی نئی اسکیم ہم نے داخل نہیں کی. فقط آن گوئنگ جو ہماری اسکیمز چل رہی ہیں ہم نے ان میں پیسے کچھ رکھے ہیں، باقی نئی اسکیمیں ہم نہیں لے پائے. پیسوں کی شارٹیج اور قلت کی وجہ سے جو ریلیزز اس گورنمنٹ کی نااہلی کی وجہ سے کلیکشن نہیں ہو رہی ہے، کلیکشن کی وجہ سے جو پول ہوتا ہے وہ بہت کم ہوتا ہے، جس کی وجہ سے صوبے متاثر ہو رہے ہیں، اس کی وجہ سے پورا ڈیولپمنٹ کا جو کام ہے وہ متاثر ہو رہا ہے اس وقت. سر لیکن کوئی بجٹ بنایا گیا ہے کہ اس کے باوجود ہم مختلف جو زرعی معاملات ہیں ان میں ہم سبسڈی دے رہے ہیں. ہم ایگریکلچر اکوپمنٹس پہ ہم سبسڈی دیتے ہیں. ہم اس وقت ہائی ایفیشنسی جو واٹر کا پانی کا پروگرام ہے ہمارا، جس میں ڈرپ سسٹم ہے، ہم اس میں 60% سبسڈی ہم اس میں دے رہے ہیں. مختلف قسم کے ایگریکلچر اکوپمنٹس ہیں، ہم اس میں سبسڈی دے رہے ہیں. ہم لینڈ لیزر لیولر لا رہے ہیں، اس میں سبسڈی دے رہے ہیں. ہم اس وقت نیکسٹ ایئر کے لیے ہم رائس کے سیڈ پہ سبسڈی کے لیے ہم نے اماؤنٹ ایک رکھا ہوا ہے، ہم اس میں سبسڈی دیں گے. ہم اس کے علاوہ اس میں کاٹن سیڈ کا بھی ہماری کوشش ہے، کیونکہ کاٹن کراپ پہ بہت ہی برا اثر ہوا ہے، سندھ میں بھی ہوا ہے، خاص طور پر پنجاب میں ہوا ہے، اس میں ہم سبسڈی لا رہے ہیں. تو ہمارے محدود وسائل کے باوجود بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایگریکلچر سیکٹر کو ہم بیٹھنے نہ دیں اور جتنی ممکن ہو سندھ حکومت اس کو اٹھانے کے لیے. سر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ سولر ٹیوب ویلز جو ہے نا وہ بھی لگائے جا رہے ہیں، یعنی بیج خریدنے کے لیے. سر کتنے سولر ٹیوب ویلز لگائے جائیں گے اور کیا طریقہ کار ہوگا سر؟ مطلب کیونکہ سر دیکھیں لوگوں کو جو شکایت ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اسکیمیں اناؤنس ہو جاتی ہیں، چیئرمین صاحب کی جانب سے بھی اعلان کر دیا جاتا ہے. اس لیے کہ میں اس وقت ٹریولنگ میں ہوں، لیکن ہم نے پہلے بھی کئی سینکڑوں سولر ٹیوب ویلز جو سبسڈی پہ، جس میں تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 70% جو ہوتی ہے سبسڈی ہوتی ہے، گورنمنٹ دیتی ہے، 30% فقط جو ہوتا ہے گروڈ دیتا ہے. اس وقت بھی ہمارے کئی اور پروجیکٹس ہیں جس میں 50% سے لے کے 80% سبسڈی ہے، یعنی گورنمنٹ دیتی ہے، باقی 20 سے 50% جو ہے مختلف آئٹمز ہیں ایگریکلچر کے اکوپمنٹس اور مختلف اوزار جو ہوتے ہیں استعمال، مشینری ہوتی ہے اس میں ہم دے رہے ہیں. اور کچن گارڈننگ میں ہم 100% دے رہے ہیں لوگوں کو، عام لوگوں کو. اس طرح مختلف اسکیمز ہیں جس میں ہم سبسڈی دے رہے ہیں. سولر ٹیوب ویل ہم نے پہلے بھی بہت سے لگائے جو 70% سبسڈی ہم نے گورنمنٹ نے افورڈ کیے، اور آگے بھی ہمارا پروگرام شام میں شامل ہے، ہم وہ بھی لگائیں گے. سر مجھے بتا دیجیے گا کہ ٹڈی دل جو ہے اس کی اس وقت کیا پوزیشن ہے سر؟ کیا پاکستان نے ٹڈی دل کی بڑی خطرناک سچویشن ہے. جو آنے والے وقت ہیں، جو آنے والے ہفتے اور جو 2-3 ماہ ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں. جو ایگریکلچر جو ایکسپرٹس ہیں اس کے فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن اور ایون جو وفاق کے ماتحت ادارے ہیں، انہوں نے جو آگاہی دی ہے، انہوں نے جو وارن کیا ہے، انہوں نے جو الارمنگ سچویشن بیان کی ہے وہ بڑی بھیانک اور خطرناک ہے. پچھلے 2-3 دن پہلے پرائم منسٹر صاحب خود نے مہربانی فرمائی ایک اجلاس بلایا، اس اجلاس میں بھی انہوں نے جو بریفنگ دی کہ کوئی 20 ٹائمز مور خطرہ ہے، یعنی جو لاسٹ ایئر آئی تھی اس سے 20 ٹائمز زیادہ خطرہ ہے. اور اس کے لیے جو اصل اس کا علاج ہے، اس کا جو تدارک ہے وہ ہے ایرل اسپرے، جو کہ وفاقی حکومت کرنے کے لیے ابھی تک بالکل ہی تیار نہیں ہے. سر پلینز بھی دیے تھے، بھیجے بھی گئے تھے، اسپرے کیا بھی گیا تھا. پلین ہیں ہمیں ایک پلین دیا گیا جس نے 3 مرتبہ اسپرے کیا ہے. 11 جولائی کو ایک اسپرے ہوا 400 ہیکٹرز پہ خیرپور چونڈکو میں، پھر 4 جولائی کو سالے پٹ سکھر میں 4 جولائی کو 400 ہیکٹرز کا اسپرے ہوا، پھر 5 جولائی کو پھر خیرپور میں 400 ہیکٹر کا اسپرے ہوا. اس سال تقریب فقط سندھ کے اندر 1200 ہیکٹرز پہ اسپرے ہوا اب تک. لیکن جس قسم کی بھیانک سچویشن ہے آپ دیکھیں، اندازہ کریں کہ یہ ابھی ہمارے پاس یہ ایک پرانا یہ ڈی پی پی کا ایک ایئر کرافٹ ہے وہ کھڑا ہوا ہے. 2 ہمیں اور ہیلی کاپٹر دیے ہیں جو چھوڑ میں کھڑے ہیں ہمارے پاس، جو رینجرز کے ہیں یہ. لیکن فیڈرل گورنمنٹ کی آپ سنجیدگی تو دیکھیں کہ اس وقت یعنی یہ کوئی صورتحال اچانک پیدا نہیں ہوئی. یہ 1.25 سال ہو گیا ہے. جنوری سے ہم سن رہے ہیں کہ اتنے ایئر کرافٹس آ رہے ہیں، اسپرے کریں گے اور
सिंध को हम 6 एयरक्राफ्ट देंगे। राहुल साहब, अभी तक उन एयरक्राफ्ट का कोई पता नहीं है, फकत बातें बताई जा रही हैं कि जी आ रहे हैं, बात हो रही है, अब ये हो रहा है, अब ये हो रहा है। सर आपसे ये जानना चाहूंगा कि ये जो एयरक्राफ्ट में जो लिक्विड या जो डिसइंफेक्टेंट इस्तेमाल किया जाता है वो क्या सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी होती है या फिर वो टोटली वफाकी हुकूमत की? मैं आप इस लिक्विड और पेस्टिसाइड जो आप कहते हैं, जो एयरक्राफ्ट में पेस्टिसाइड होती है, ULV अल्ट्रा लो वॉल्यूम एक पेस्टिसाइड है, उसका फार्मूला है ULV, जो कि फकत इंपोर्ट होती है, जो बाहर तैयार होती है। पाकिस्तान के अंदर किसी जो पेस्टिसाइड मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं वो कोई तैयार नहीं करती, ये प्लांट डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन इंपोर्ट नहीं सर, ये इसका खर्चा किसने उठाना है सर? मैं आपको उससे ज्यादा थोड़ी बात कह रहा हूँ कि जो टिड्डी दल का इशू है, जो लोकस्ट का इशू है, ये 100% पूरा का पूरा, चाहे उसमें ग्राउंड ऑपरेशन हो, फील्ड ऑपरेशन हो, एरियल ऑपरेशन हो या जो भी हो, वो तमाम का तमाम फेडरल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनका काम है। ये एक सूबे का इशू नहीं है, ये नेशनल इशू नहीं है, ये ग्लोबल इशू है, ये रीजनल इशू है। बदकिस्मती से हमारी हुकूमत इसको उस लेवल पे उठाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है। ठीक सर, ये भी बता दीजिएगा कि पहले भी खरीदारी की गई इस पेस्टिसाइड की और अब भी बजट में रकम रखी गई है टिड्डी दल के लिए बाकायदा सिंध हुकूमत की जानिब से। सर क्या वो पैसे खर्च किए जा रहे हैं? क्या टिड्डी दल पे स्प्रे किया जा रहा है सिंध हुकूमत की जानिब से? बिल्कुल, हमने देखें, मैं अभी फिर कहता हूं कि रिस्पांसिबिलिटी फेडरल गवर्नमेंट की थी पूरी की पूरी, लेकिन लास्ट ईयर भी हमने कोई 1,22,000 एकड़ क्रॉप एरिया स्प्रे किया, 6 लाख से ज्यादा एकड़, जिसमें फकत 46,000 एकड़ एरियल स्प्रे हुआ। बाकी तमाम का तमाम ग्राउंड और फील्ड ऑपरेशन हुआ, जिसमें मेजर जो कंट्रीब्यूशन थी, जो हमारी 57 टीम्स थी, वफाक जिनकी काम था, जिनकी जिम्मेदारी थी, उनकी फकत 8 टीमें थी, 57 टीम्स जो थी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की थी, जो हमने काम किया। इस वक्त भी हमारे पास पेस्टिसाइड जो लैम्डा जो कि क्रॉप एरिया में हम स्प्रे करते हैं ज्यादातर पर उसको। सर ये जो टिड्डी दल का झुंड होता है, क्या अब इसमें बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है ये ब्रीडिंग की वजह से? और ये देखें, मैं आपको बताऊं, इस वक्त भी एक तो ब्रीडिंग हुई है हमारे पास, और फिर मई जून में जो हमारे पास माइग्रेट करके ईरान से आई, बलूचिस्तान में आई, और फिर सिंध, और सिंध से फिर ये सिंध में अभी, क्योंकि सिंध का सहरा जो है, डेजर्ट जो है, वो नंगर से लेके घोटकी तक इस वक्त, उस वक्त में बारिशें उस वक्त नहीं हुई थी, तो वो ग्रीन नहीं था, तो इस वजह से ये सारी चली गई है राजस्थान, जो मल्टीपल होके अब दोबारा फिर हमारे पास आएगी। और जो एगलैंड हुई है हमारे पास इस मई और जून में, अब वो भी ब्रीडिंग उसकी भी होगी। और तीसरी बात ये कि ईरान के अंदर बहुत बड़े इसके स्वाम डेवलप हो रहे हैं, ग्रो हो रहे हैं, वो आएंगे सोमालिया से, यमन से, तमाम ये जो ईस्ट अफ्रीका से, और जो दूसरे ममालिक हैं, जो माहिरीन हैं उसके, वो बताते हैं कि बहुत बड़ा खतरा है आने वाले 2-3 माह में, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं माहिरीन के कहने के मुताबिक। कम अज कम आप अंदाजा कर लें कि ये 20 गुना ज्यादा आएगी जो इस वक्त आई है या आई है। तो ये बहुत बड़ा खतरा है, इसके लिए जितनी तैयारी होनी चाहिए, जितनी वफाकी हुकूमत को संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए, वो बिल्कुल नहीं है। वफाकी हुकूमत ने पहले एक नेशनल एक्शन प्रोग्राम बनाया, 6 जनवरी में उसको डिक्लेयर किया, उसमें भी उन्होंने कुछ सूबों पे बोझ डाला, जिसमें भी हमें तहफ़्फ़ुज़ात थे। हमने कहा कि भाई ये काम वफाक का है, वफाक करे, लेकिन उसके बावजूद भी जो बोझ डाला, हमने बताया कि हमने कहा चलो ठीक है, ये एक नेशनल काज है, सूबे का मसला है, सूबे के काश्तकारों का मसला है, फार्मर्स का मसला है, हम इसमें आर्गूमेंट नहीं करते, हम उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। एक जो फर्स्ट स्टेज था उसमें हमारे सूबे पे, सिंध पे डाला 286 मिलियन उन्होंने डाला, और फिर जो उसका सेकंड स्टेज था उसमें उन्होंने पैसे हम पे रखे। अब फिर वो जो रिवाइज करके अभी वो कह रहे हैं कि 14-12 अरब रुपये जो है वो सूबे दें, 14 अरब रुपये सूबे दें, जिसमें 3 अरब रुपये वो कह रहे हैं कि वो सिंध दे। अरे भाई, सूबे क्यों दें जिनका काम है, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वफाक इतना, और खुद वो कह रहे हैं कि कम अज कम इसमें अगर हमने कंट्रोल नहीं किया तो 15 अरब डॉलर का 15 अरब डॉलर, यानी तकरीबन आप समझ लें कि 2500 बिलियन रुपीस। जी सर,
2.5 ट्रिलियन का नुकसान होना है एग्रीकल्चर का, हमारी फूड सिक्योरिटी खतरे में टिड्डी दल की वजह से, लेकिन उस पे 26 अरब 3 अरब तो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तमाम सूबे मिलके। ये तहफात खाली सिंध को नहीं है, बलूचिस्तान को भी है, केपीके को भी है, दूसरे ओपनली कहें या नहीं कहें वो उनकी मर्जी है, वो नहीं कह सकते होंगे ओपनली, लेकिन तहफात उनको भी हैं, वो भी कह रहे हैं कि हमारे वसाइल नहीं है कि हम इतना कंट्रीब्यूट कर सकें। अब 25, 26, 23 अरब रुपये वफाक से नहीं होते, इतनी तो मैं हैरान हूं कि इतनी वफाकी हुकूमत कभी सूबों के मामलात में या नेशनल डिजास्टर्स में कभी लातेलिक नहीं हुई, और उसकी जिम्मेदारी है, सूबे का इशू भी नहीं है ना, जिम्मेदारी फेडरल गवर्नमेंट की है, रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी है। राहुल साहब, आपसे अब थोड़ी सी हम बात करना चाहेंगे के इलेक्ट्रिक के हवाले से। सर जी एहतजाज जारी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से धरना भी दिया गया, आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से जो है ना काफ़ी सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के धरने के हवाले से, और मतलब उन्होंने काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया। सर जमात इस्लामी का ये कहना है कि ये जो मुआहिदा है, ये तमाम चीज़ें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाथों हुआ, और टोटली मतलब जमात इस्लामी कहती है कि ना सिर्फ जनरल मुशर्रफ सर, लेकिन जो यानी उसके बाद 5 साल आपकी हुकूमत रही सर, जो कि यानी 2008 से लेके 7 साल हो गए वफाक से सर, लेकिन उन 5 सालों में आपका सवाल क्या है मुझे बताएं। सर मेरा सवाल ये है कि जाहिर सी बात है आप 5 साल वफाकी हुकूमत में रहे हैं सर, उस दौरान भी के इलेक्ट्रिक के खिलाफ कोई ऐसी यानी इक़दाम नहीं किया गया, कोई कुछ भी नहीं, यानी जमात इस्लामी का ये कहना है कि तमाम पार्टीज जो है ना वो बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो सब जिम्मेदार हैं इस वक्त के इलेक्ट्रिक के मसले के लिए, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, इन सब ने किसी न किसी वक्त में के इलेक्ट्रिक से फायदे जरूर उठाए हैं सर। देखें अगर कोई फायदा हमने उठाया है, बहुत सारी बातें की हैं, हम तो कहते हैं अब के इलेक्ट्रिक भी उनके पास है ना, के इलेक्ट्रिक उनकी फाइनेंसर है, के इलेक्ट्रिक का ग्रुप उनको इलेक्शन कैंपेन के लिए पैसे देता है, पीपल्स पार्टी को पैसे नहीं दिए उन्होंने, किसी को नहीं दिए हैं तो पीटीआई को दिए हैं। वो सर 2008 से 2013 तक के इलेक्ट्रिक ने कोई सर मेरे पूछने आप ये कह रहे हैं कि ये धरना नहीं, ये ड्रामा है, ये बेवकूफ बनाने वाली बातें हैं। ये समझते हैं कि लोग इतने जाहिल हैं और पता नहीं किस सदी के लोग हैं जो ये बात नहीं समझते, ये बिल्कुल ही बेवकूफाना बातें हैं। ये जो हरकतें करते हैं, जो जाहिलों वाली हरकतें करते हैं, भाई फेडरल गवर्नमेंट का आप बैठे हैं, आप जो उनके अगर इश्यूज हैं तो वो भी फेडरल गवर्नमेंट से हैं, आप बैठ के मामला हल करें, बातें करें, यहाँ बैठ के ड्रामा करके नाटक करके। सर जमात इस्लामी का सर देखें, बात सुने, बातचीत हुई, क्या लोड शेडिंग खत्म हो गई? ऐलानिया लोड शेडिंग तो छोड़ दें, गैर ऐलानिया खत्म नहीं हुई क्या? जो लोगों की असल डिमांड थी कि इलेक्ट्रिक ने इतने पैसे बढ़ा दिए, महंगाई कर दी, लोगों पे बोझ डाल दिया, पहले ही लोग पिसे हुए हैं बेचारे गरीब की महंगाई की वजह से, क्या वो पैसे वो जो बढ़ाए हुए नरख वापस हो गए? नहीं हुए। तो ये तो खाली ड्रामा है ना, नाटक है, इनसे काम कुछ नहीं होता। ये फकत असल जो ओरिजिनल इश्यूज हैं, लोग ये नहीं देख रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक ने जो कीमतें बढ़ाई हैं बिजली की वो वापस हों, पूरे पाकिस्तान के अंदर जो बिजली के कीमतें बढ़ाई गई हैं वो वापस हों। लोग ये कह रहे हैं कि आटा महंगा क्यों हुआ है, आटा गायब क्यों हुआ है, वो है। लोग कह रहे हैं कि चीनी चोर कहाँ है। राहुल साहब एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगा सर। लोग कह रहे हैं कि पेट्रोल कहाँ गायब हो गया और फिर महंगा हुआ तो जाहिर हो गया, ये हमें बताएं। तो ये सब चीजें इनसे भागने के लिए ये ड्रामे और नाटक करते हैं। सर आपसे एक आखिरी सवाल करना चाहूंगा। जी। जमात इस्लामी का ये कहना है कि अब भी मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, इन सबको पेमेंट्स होती हैं सर दुबई में, जिसकी वजह से ये तमाम पार्टियां जो हैं ये के इलेक्ट्रिक के खिलाफ बात नहीं करती। क्या ये बात यार हम पे तो हजारें इल्जाम हैं ना सर, मुबैना तौर पे एलिज्ड जी है ना। अब तो हम वफाकी हुकूमत हमारी नहीं है, इदारे जिनके पास हैं झूठे इंतजाम ले आते हैं। वो तो कहते हैं जी बेसमेंट से पैसे निकाल लिए, वो तो कहते हैं जी कश्ती पैसों की पकड़ गई, वो तो पता नहीं क्या क्या ड्रामे आपको पता है होते रहे हैं, पता नहीं क्या इल्जाम। हम गिरफ्तार पहले होते हैं, जेल में पहले जाते हैं, बंदवाज पहले होते हैं, केसेस हम पे बाद में ढूंढे जाते हैं, उन पे रेफरेंस फाइल हो जाते हैं, सबूत मिलते हैं, फिर भी पीटीआई वाले गिरफ्तार नहीं होते। तो हम पे अगर कोई होता तो यार ये नहीं ले आते क्या? इन्होंने क्या नहीं हमें छोड़ा हुआ है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत इस वक्त भी आसिफ अली जरदारी साहब, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, हमारे चीफ मिनिस्टर साहब क्या पेशा नहीं भुगत रहे हैं, क्या केस नहीं भुगत रहे हैं, क्या रेफरेंसेस नहीं भुगत रहे हैं? अगर कोई चीज होती तो आप समझेंगे ये छोड़ते। ठीक है राहुल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सूबाई वजीर बराए एग्रीकल्चर ज़राअत हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। उनका कहना ये था कि
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से केसेस बाद में बनाए जाते हैं, पहले लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, जबकि इसके बरक्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं उनके ऊपर तमाम चीज़ें यानी जो एविडेंसेस मौजूद होते हैं, रेफरेंस बने हुए होते हैं, फिर भी उनको गिरफ्तार नहीं किया जाता। बहरहाल नाज़रीन, यहाँ एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कि इलेक्ट्रिक के हवाले से और ख़ास तौर पे आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से, जिसमें वफाकी हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया। यहाँ तक कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से धरना दिया गया था कि इलेक्ट्रिक के ऑफिस यानी हेड ऑफिस के सामने, उसको भी एक ड्रामा करार दिया गया और मुबैना तौर पे काफ़ी सख्त अल्फाज जो हैं वो भी इस्तेमाल किए गए। इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा खुर्रम शेरजमान। अस्सलाम वालेकुम खुर्रम साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं सर प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम अस्सलाम सर, आज चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जानिब से कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया वफाकी हुकूमत को, और ख़ास तौर पर कि इलेक्ट्रिक के इशू पे उनका ये कहना था कि ये तमाम धरना हुआ और उसके बाद ये लोड शेडिंग ख़त्म करने की बात की गई, ये सब ड्रामा था। सर क्या कहते हैं आप? देखिए, ये तो जमीन पे बैठ के शोर मचा रहे हैं, चांद पर भी चले जाएंगे तो कोई फायदा नहीं होगा। अवाम इनको जान चुकी है, अवाम इनको पहचान चुकी है। मैं तो इनकी बातें सुनने के बाद, हालांकि मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी नहीं, लेकिन कुछ एक तो न्यूज के अंदर मुझे आवाज आई है, मुझे वैसा याद आ रहा था कि वो सुनते थे ना, हम कहते थे कि चोर मचाए शोर। मतलब हालत देखें आप, अपने गिरबान में देखें आप, अपने मिनिस्टर्स के हालात देखें आप, अपने MNAs के हालात देखें आप। जरा पूछे तो सही, आपके मिनिस्टर्स या अरब पार्टी कैसे बन गए, मालूमात तो करें अपने MPs के बारे में, अपने लोकल यहाँ के कराची के जो सिंध के जो मिनिस्टर्स हैं इनसे तो पूछें। ये वो सियासी जमात है जिनके ऊपर ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है वो ज़कात डिपार्टमेंट के ऊपर भी बेज़ाब्तियां दिखाती है, ज़कात डिपार्टमेंट के ऊपर भी। वो छोड़ दें लोकल गवर्नमेंट का क्या हाल है, हेल्थ डिपार्टमेंट का क्या है, एजुकेशन का क्या है, ये इनसे बैठ के क्या ये लोगों को तरबियत देंगे, क्या लोगों को बताएंगे? इनकी जबान सुनिए, इनकी बात करने का अंदाज देखा है तो देखिए इनसे कोई तवक्को रखी नहीं जा सकती। मुझे इस बात के ऊपर बड़ा यकीन है कि पीपल्स पार्टी का आखिरी दौर है सूबे सिंध के अंदर। ये जमात शुरू हुई थी ना वहाँ कश्मीर से, वहां से फारिग होते हुए, बलूचिस्तान से फारिग होते हुए पंजाब में KPK में इनका नामो निशान खत्म हो गया। सिंध में कराची से भी गए, थोड़े बहुत कुछ शहर रह गए सिंध के। ये आपको 2023 के इलेक्शन के बाद सियासी जमात कहीं नजर नहीं आएगी। जो समझदार इनकी जमात के अंदर लीडरान होंगे वो उनकी जमात को छोड़ के दूसरी सियासी जमातों को ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि उनको भी मालूम है कि उनका कोई फ्यूचर नहीं है। जो केसेस इनके ऊपर खुलने वाले हैं ये उनसे बचने वाले नहीं है। ये तो एक परेशान हो गए उज़ैर बलोच की GIT के ऊपर, ये निसार मुराई की GIT पर परेशान हो गए। इनको अंदाजा नहीं है इनके ऊपर आगे आने क्या वाला है। ये समझ रही है वही नैब जो जरदारी और नवाज शरीफ के दौर के अंदर होती थी, ये समझ रहे हैं कि वही दौर है। ये आज के दौर के जजेस हैं, आज के दौर की जो है ये अदलिया है, ये आज के दौर की नैब है, ये आज के दौर के वजीर आजम है। ये उन दौरों का नहीं है। पाकिस्तान इस वक्त बहुत आगे की तरफ निकल गया है। जिस तरह खुर्रम साहब, सर आपसे हम कुछ के इलेक्ट्रिक के हवाले से ये भी जानना चाहेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक तरफ, सर जमात इस्लामी जिसने धरना भी दिया और 3 दिन का वक्त हुकूमत को दिया, धरना मौखिर किया, सर उनका ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से के इलेक्ट्रिक को कंटिन्यूसली सब्सिडी दी जा रही है। क्यों सब्सिडी दी जाती है जबकि मुआहदे में ये चीज़ मौजूद नहीं है? उनको गैस की फराहमी ज़्यादा कर दी जाती है, सनतों की फराहमी बंद कर दी जाती है, सिर्फ इसलिए कि के इलेक्ट्रिक से कोई खास लगाव है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, या क्या वजह है सर? नहीं, देखिए जमात इस्लामी जब इस तरह की बातें करती है तो उनसे सबसे पहले पूछें कि बहरिया के साथ जो उन्होंने बैठकर एग्रीमेंट किया था कराची वालों का, उसका क्या हुआ। फिर हम भी ये कहेंगे क्या आपने पैसे ले लिए मलिक रियाज से? ये सब बातें नामुनासिब हैं। मैं आपसे बताता हूँ कि डिसाइड क्या हुआ है। जो अभी फाइनलाइज हुआ है वो ये है कि जो कराची के अंदर जो लो लॉसेस एरियाज हैं जो कि 77% हैं, उन सब की यहाँ लोड शेडिंग खत्म कर दी जाएगी, जो कि हो चुकी है एतवार के दिन से। दूसरा फैसला हुआ है कि इंडस्ट्री को जो है बिल्कुल लोड शेडिंग नहीं की जाएगी, और जो एरियाज जहाँ पे लॉसेज हैं, जहाँ पे कुंडे हैं, जहाँ पे बिजली की चोरी हो रही है, वहाँ पे 2 से 4 घंटे की बिजली दी जाएगी। ये किस तरीके से हुआ? ये ऐसे हुआ कि जो फर्नेस ऑयल की शॉर्टेज थी उसको असद उमर साहब ने और गवर्नर साहब ने फौरी तौर पे इंस्ट्रक्शंस दिए कि उसको पूरा किया जाए फौरी तौर पर। और उसके साथ साथ इसके अलावा जिनके गैस प्रेशर के इशू थे, जिसमें कहते थे कि 2.5 बार आना चाहिए लेकिन 1.3 आ रहा है, वो भी अहकामात के ऊपर उनको पूरा कर दिया गया है। दूसरी रही बात जो हम सबसे ज्यादा देखिए ना, एहतजाज किसने किया? पीपल्स पार्टी नजर आई आपको, जमात इस्लामी नजर आई, PSP नजर आई, खाली बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते क्या पीपल्स पार्टी नजर आई? कराची का वोट हमारा है ना, हम खड़े हुए अपनी हुकूमत के खिलाफ,
اپنے ادارے کے خلاف ہم کھڑے ہوئے. سر جماعت اسلامی کی جانب سے 2 سال سے احتجاج جاری ہے سر آپ نے آج سے پہلے کبھی کوئی دیکھا کہ کوئی سیاسی جماعت سر بالکل سر آپ کا احتجاج کریں؟ ہم نے اپنا کام وعدہ کیا, ہم نے جو کراچی خرم صاحب جس جگہ آپ کا ٹینٹ لگا ہوا تھا سر, مہینوں ٹینٹ لگا رہا ہے جماعت اسلامی کا بالکل اسی جگہ پہ جدھر آپ کے دھرنے کا ٹینٹ لگا ہوا تھا سر. جب یہ کمپنسیشن کی بات کس کے دور میں لگا مجھے نہیں پتا, میں تو یہ آپ سے بات سر ابھی 3 مہینے پہلے ایسا ہوا ہے. جی یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ایک سیاسی جماعت جو ہے وہ اپنے اداروں کے خلاف انہوں نے احتجاج کیا. ہماری ڈیمانڈ ہے, ہم وزیر اعظم سے ہی کہہ چکے ہیں کہ کراچی کے اندر ان کی کے الیکٹرک کی منوپلی ہم نے ختم کرنی ہے. جب تک یہ ایک کمپنی رہے گی یہ اسی طرح بلیک میلنگ کرتے رہیں گے, اسی طرح چیٹنگ کرتے رہیں گے, اسی طرح اوور بلنگ کے مسئلے چلتے رہیں گے اور اسی طرح بارشوں میں کراچی والے مرتے رہیں گے. میں تو دیکھیں نا, میں آپ کو یہاں بیٹھ کے الیکٹرک کا اسپوکس پرسن نہیں بنوں گا. آپ کبھی نہ سمجھے کہ میں الیکٹرک کی تعریف کروں گا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. بھلے ہمارے اندر یہ آتی ہے, ہمارے اندر یہ بھی نہیں آتی, ہمارے اندر نیپرا آتی ہے اور نیپرا کے اندر یہ پرائیویٹ ادارہ آتا ہے. سو آپ اور میں ایک ہی پیج پر ہیں, ہم اور جماعت اسلامی بھی چلیں ایک پیج کے پر, اور بھی کوئی سیاسی جماعت ان کے خلاف بولتی ہے ہم ان کے ساتھ بھی ایک پیج پر ہیں. سو ہم تو کراچی کا فائدہ چاہتے ہیں اور الحمدللہ ہم کامیاب ہوئے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کرانے میں, جو کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, جو کہ افسوسناک بات تھی. لیکن اب بات یہ کہ ان سے چھٹکارا کس طرح حاصل کرنا ہے. اسد عمر صاحب نے صاف الفاظ میں ان کو وارننگ دے دی ہے کہ اگر یہ مسائل حل نہیں ہوئے تو تیار رہیں, کسی بھی قسم کا کوئی بھی آرڈیننس آ سکتا ہے اور بڑے مزے سے ہم آپ کو ہٹا سکتے ہیں, ہم آپ کو ٹیک اوور کر سکتے ہیں. یہ بات بڑی کلیئر طریقے سے بتا دی گئی ہے. اب ان کے جو مالک ہیں وہ بھی لندن میں بند ہیں چیٹنگ کے الزام کے اندر. بل گیٹس کے پتہ نہیں پیسے, کون سے پیسے در کون سے اکاؤنٹ میں انہوں نے ڈالے, اس کو مس یوز کیا یا منی لانڈرنگ کی, اللہ بہتر جانے. تو یہ تو پورا ان کا نظام ہی چیٹنگ سے بھرا ہوا ہے. دوسری بات اس میں بھی ورکنگ کی جا رہی ہے کہ شنگھائی الیکٹرک جو لینا چاہتی ہے اس میں کیا مشکلات ہے وہ ہم نے دیکھنا ہے, اور ساتھ ساتھ اس آپشن پہ بھی تحریک انصاف کام کر رہی ہے کہ ایک سے زیادہ کمپنیز کراچی کے اندر ہونی چاہیے جو بجلی فراہم کرے. اور آخری چیز, نیشنل گرڈ سے بھی کراچی کو بجلی دی جائے گی. اس کے لیے جو ٹرانسمیشن لائن بچھانی ہے جس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ 1 سال کا ٹائم لگے گا, انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بھی کام شروع ہو گیا. خرم صاحب یہی تو بات کی جاتی ہے کہ کے الیکٹرک کے ساتھ جو معاہدہ تھا اس پر عمل درآمد کرانے کے بجائے سر ایکسٹینشن ہم نے نہیں دی ان کو. سر نیشنل گریڈ سے بھی پی ایم ایل, ان کو ایکسٹینشن پی ایم ایل این نے دی ہے. سر بات یہ کی جاتی ہے کہ دور میں آئے تھے زرداری صاحب ان کے ساتھ تھے, ہم نے ایکسٹینشن نہیں دی. پلیز انڈرسٹینڈ, اس بات کو کلیئر کریں. سر نیپرا کی جانب سے جو سر ٹیرف بڑھایا گیا وہ تو آپ کی حکومت نے بڑھایا نا سر, وہ مسلم لیگ نون نے تو نہیں بڑھایا. ڈیسائیڈ کرتی ہے ان کی کاسٹنگ کر کے. اس سے میرا غرض نہیں, اگر آپ مجھے اس میں کیلکولیشنز میں جائیں گے تو میں شاید آپ کی جیت نہ سکوں, شاید آپ نے مجھ سے زیادہ ورکنگ کی بھی ہو. میرا کیا غرض ہے, میرا غرض ہے اوور بلنگ نہ ہو, میرا غرض ہے کہ لوگ نہ مرے, میرا غرض ہے کہ لوڈ شیڈنگ نہ ہو. یہ 3 چیزوں کا مجھے خاتمہ, اور اس کے ساتھ ایک سے زیادہ کمپنی مجھے کراچی کے اندر چاہیے. شہر کراچی کو بجلی ملنی چاہیے جو پورے ملک کو چلاتا ہے. خرم صاحب ان بارشوں میں بھی لوگوں کی جانیں گئیں, 6 لوگ مرے. اوور بلنگ کی سر یہ سچویشن ہے کہ شاید میں آپ کے ساتھ ہوں نا, میں تو آپ کی بات کو انڈورس کر رہا ہوں سر, لیکن مجھ سے تھوڑی کہ الیکٹرک کی نمائندگی میں کروں گا کبھی بھی بیٹھ کے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے. خرم صاحب میں ایکشن لینے کی بات کروں, وفاقی حکومت کی جانب سے لے لیا ہے, لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کر دیا ہے, اور اوور بلنگ کی جو کمپلینز ہیں اس کو لک آفٹر کیا جا رہا ہے. نئی کمپنیز کو دیکھا جا رہا ہے, شنگھائی الیکٹرک کو دیکھا جا رہا ہے کہ وہ کیوں نہیں آ سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ گیس کا پریشر بڑھا دیا گیا ہے, فرنس آئل کی ان کی مقدار بڑھا دی ہے. ان کے سامنے کوئی ایسا آپشن موجود نہیں کہ جو یہ بہانہ بنائے. سر جن صنعتوں کو گیس کی کمی کا سامنا ہے تو کیا ان کو بند کر کے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آپ سے میں نے کہا کہ انڈسٹریز کو جو ہے 0 لوڈ شیڈنگ پہ ہے. وہ جس دن پریس کانفرنس گورنر صاحب نے کی اس دن یہ اناؤنس کر دیا تھا کہ لو لاسز ایریاز جو کہ 77% ہے, اور انڈسٹریز ان کو کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں دی جائے گی. صرف وہ ایریاز جہاں پہ بجلی کی چوری ہے وہاں پہ 2 سے 4 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوگی, اور وہ بھی اناؤنس لوڈ شیڈنگ ہوگی. جی بات جو ٹریڈرز ہیں, جو انڈسٹریلسٹ ہیں, ان کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی کہ ان کی صنعتیں گیس کی فراہمی نہ ہونے کی وجہ سے بند ہو رہی ہیں کیونکہ ان کی گیس روک کے الیکٹرک کو گیس دے دی گئی ہے وفاقی حکومت. نہیں, ویل میک شور کہ ہماری صنعتیں چلیں گی, اور انشاءاللہ تعالیٰ لازم چلیں گی. ہماری صنعت چلے گی تو پورا پاکستان چلے گا. یاد رکھیں کراچی چلاتا ہے پورے پاکستان کو, کراچی کی صنعت کو کسی بھی حالت میں ہم رکنے نہیں دیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. خرم شیر زمان صاحب, رہنما پاکستان تحریک انصاف, ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. اور ناظرین کا کہنا یہ تھا کہ چونکہ ظاہر سی بات ہے کہ الیکٹرک کو نہ صرف یہ بات طے پا گئی ہے کہ اب جو 0 لاسز کے جو ایریاز ہیں یا جہاں کم لاسز ہیں, یعنی کہ الیکٹرک جتنی بجلی پرووائڈ کرتی ہے اتنی ہی اس کو بلنگ ہو جاتی ہے, وہاں پہ لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایریاز جہاں پہ بجلی کے لاسز ہیں وہاں پہ 2 سے 4 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جائے گی. لیکن ناظرین سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب اتنی لوڈ شیڈنگ کے بعد اتنے ہائیسٹ بلز کے الیکٹرک نے دیے ہیں
تو اب اگر اس مہینوں میں لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی تو کیا کے الیکٹرک ڈبل بل اس دفعہ صارفین کو دے گی؟ اس لیے کہ اوور بلنگ کے اوپر کمیٹی تو ضرور بنائی گئی ہے لیکن اس پہ کوئی ابھی تک چیزوں کو حل نہیں کیا گیا. یہاں آپ کو ہم یہ بات بھی بتاتے چلیں کہ کے الیکٹرک کی جانب سے جو اوور بلنگ کی جاتی ہے اگر اس کی کمپلین کی جائے اور میٹر ریڈنگ درست کرا بھی لی جائے تو یونٹس تو ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں, لیکن جو سرچارج لگتا ہے, جو سلیب کی وجہ سے جو پیسے زیادہ چارج کیے جاتے ہیں وہ واپس نہیں ہوتے. یعنی وہ یونٹس آپ کے بل میں ایکسٹرا رکھ تو ضرور دیے جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی یہ یونٹ سے اوور بلنگ ہو گئی تھی اور اب اس کو جو ہے نا ایڈجسٹ کر لیا جائے گا, یا ایوریج بلنگ کر دی گئی تھی, لیکن اس کے بعد یہ یونٹس واپس مل جاتے ہیں لیکن جو پیسے سلیب بڑھنے کی وجہ سے چارج ہو جاتے ہیں وہ واپس نہیں ہوتے. یہاں یہ عمل بھی قابل ذکر ہے کہ نیپرا کی جانب سے جو ہے کے الیکٹرک کے پر یونٹ پرائس میں اضافہ کر دیا گیا ہے. دوسری جانب پیک آورز اور آف پیک آورز کے جو ٹیرف ہے وہ بھی صرف کراچی میں جو علاقے ہیں وہاں پہ نافذ کیا گیا ہے. پورے پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا کہ پیک آورز اور آف پیک آورز میں الگ الگ چارجز دیے جائیں صارفین سے. یعنی شام کے 6:30 بجے سے لے کے 10:30 بجے تک بجلی کا ٹیرف کچھ اور ہے جو کہ تقریباً 21 روپے کے حساب سے چارج کیا جاتا ہے بیسک ٹیرف, اور اس کے علاوہ یعنی رات کے 10:30 بجے سے لے کے شام کے 6:30 بجے تک جو ٹیرف ہے وہ 14 روپے مطلب 14 روپے چند پیسے کا ٹیرف ہے جو کہ لیا جاتا ہے. ناظرین اب ظاہر سی بات ہے کہ الیکٹرک نیپرا کی اجازت کے بغیر یہ ٹیرف صارفین سے چارج نہیں کر سکتی. یعنی نیپرا کی جانب سے اس ٹیرف کو اپروو کیا گیا ہے تو کہ الیکٹرک کی جانب سے ایسے بلز دیے جاتے ہیں, اور وہ بھی کراچی کے مخصوص علاقے جو کہ خاص طور پہ افورڈنگ ایریاز سمجھے جاتے ہیں وہاں پہ پیک آورز اور آف پیک آورز کے حساب سے جو بلز ہیں وہ دیے جا رہے ہیں. اس مہینے کی اگر ہم بات کریں تو تمام ہی صارفین جو ہیں میجورٹی جو ہے وہ اوور بلنگ کا رونر ہوتے ہیں کہ جی ان کو زیادہ بل تھمایا گیا ہے, ایوریج بلنگ کی گئی ہے یا 35 دن کی میٹر ریڈنگ کر کے اس کے بعد بل دیا گیا ہے. کیونکہ کے الیکٹرک کا جو نظام ہے سلیب سسٹم ہے, اگر آپ 300 یا اس سے کم یونٹس یوز کرتے ہیں تو جو یونٹ پر یونٹ ریٹس ہیں وہ کچھ اور ہیں, 300 سے لے کے 500 تک کے ریٹس کچھ اور ہوتے ہیں. اور جیسے جیسے آپ کی کنزمپشن بڑھتی جاتی ہے چاہے وہ ایک ہی یونٹ کیوں نہ بڑھ جائے لیکن پورے سلیب کے اوپر جو ہے وہ زیادہ پیسے لے لیے جاتے ہیں. ناظرین اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے جو ہے وہ احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا اور یہ کہا گیا تھا کہ اسلام آباد جا کے الیکٹرک کے خلاف احتجاج کیا جائے گا. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف جو کہ جس کے ساتھ اتحاد ہے متحدہ قومی موومنٹ کا اور وفاقی حکومت میں اتحادی جماعت ہے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, تو اب ایک طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے معاملات یعنی وفاقی حکومت کے معاملات جو ہیں وہ کے الیکٹرک سے طے پا چکے ہیں. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا متحدہ قومی موومنٹ اب بھی اسلام آباد میں اس احتجاج کو جاری رکھے گی. یہ کہا جا رہا ہے کہ جی تمام عہدیداران یعنی جو لوکل گورنمنٹ کے ہیں وہ بھی اسلام آباد جائیں گے, ایم پی ایز جو ہیں وہ بھی اسلام آباد جائیں گے, ایم این ایز بھی اسلام آباد میں موجود ہوں گے اور باقاعدہ احتجاج کیا جائے گا متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے کے الیکٹرک کے خلاف. تو ناظرین یہ صورتحال رہی ہے, اور پھر جو جماعت اسلامی کی جانب سے دی گئی جو مہلت تھی وہ بھی اپنے اختتام پر پہنچ گئی ہے. تو اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جماعت اسلامی کی جانب سے کے الیکٹرک کے خلاف جو ہے نا کیا کیا جاتا ہے. پھر دوسری جانب کیبل آپریٹرز کراچی کے جتنے کیبل آپریٹرز ہیں ان کی جانب سے بھی علامتی جو ہڑتال ہے جس میں کہ تمام شہر سے کیبل کی اور انٹرنیٹ کی سروسز بند کر دی جاتی ہیں, وہ 2 گھنٹے کی اس سروس کو معطل کرنے کی جو ہڑتال ہے علامتی ہڑتال یہ اب شروع ہو گئی ہے. یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس پہ کیا ایکشنز لیے جاتے ہیں اور کیبل آپریٹرز کے جو تاریں کاٹی جا رہی تھیں یا یہ کہ الیکٹرک کی جانب سے کرنٹ کی لیکیج کے نام پہ جو نقصان پہنچایا گیا اس کا مداوع کیسے ہوگا. بہرحال ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچ رہا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.